आज 14 जून है और 14 जून को आलमी सतह पर रजाकाराना तौर पर जो खून का अतिया देते हैं उनका दिन मनाया जाता है। इस वक्त हमारे साथ बैठे हुए किसी तारुफ के मोहताज नहीं है, शबीर हुसैन खाकी साहब है। और शबीर हुसैन खाकी का कहना है कि उन्होंने अब तक 199 खून के पॉइंट दिए हैं, जो अपने आप में एक रिकॉर्ड है। शबीर साहब, आपका इस प्रोग्राम में हमारे कश्मीर उज़मा के डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आपका खैर मकदम है। कशर पे करो इसका तो मैं तो कूता काल गो अगर मजमूई तौर पर बनो कूता काल गो तो रजाकाराना तौर पर खून दिवान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। 1900 वुनिक टाइम 8 मई टाइम छुना अकतार शीट टाइम पाना तो बीच में 62 कैंपस ऑर्गेनाइज कई बेजन सैलाब यम जन ये बाकी चीज गई तिमन मज कुदरती आफत ग्रेटर कश्मीर सपोर्ट रोदमुत तो तुहद कश्मीर उज़मुक बहुत शुक्र गुजार कि अगर वोस तो तिहद सत आज कश्मीर मज जिंद कि यमो कोर मे सपोर्ट तो अकिस नफर सुंद नाम मे गुजरमुत खुदा कर तमिस मगफिरत तम कोर मे वारिया सपोर्ट अत मज हौसला दितुन हर कुछ चीज़ों से कहना का तहरीक मिलान, हर कुछ चीज़ों से कहना का चीज़ पद यम इंसान मोटिवेट तथ मुतवज्जह गसान इंसान बासान नफा मे करूँ तुंद जिंदगी में कह लम्हा आमुत या कह सह चीज़ा आमुत या तम हालात गुजरेमत कि यम सात गोडनिक लट खून की तरफ मुतवज्जह गो कि ना यह अहम चीज़ यह सह अति यम इंसानी जू बचान यम इंसान बिस्तर मर्गस पे यमिस अकई उम्मीद कि अगर मे खून पॉइंट मिल तो बह बचे। अत मे 1960 मे गो दोस्तस एक्सीडेंट तो सू गो बहान मे अत कुन गस पे गो वजह कि कुरान करीमस मे आयत कह इंसान बचान तम बचो पूरे कायनात तो मे सनो दिमाग मज तो बह रूदस पते तो बेच मे लुकन सपोर्ट क्या 1960 कत कि तम वज शीशु बोतल आज रबटू बोतल तम वज फेसबुक तो यम चीज़ कहें तम वज पे या अखबार पढ़ नत पे ज़ार पा कर रेडियो और टी वी तो बेस मे अखबार क्या तो ये पे ग्रेटर कश्मीर तव तो अम सत बचे वारिया जान तो नतीज ये क्या आजकल सहूलियत कि आज फेसबुक वेसबुक तो तम सत लुक दस्ती गसान तैयार दिन तम वज दिन कह बेन ब्लड ग्रुप ये इजली निवान ये तुम वो वनकस स्टेंड कूत्या कैंसर पेशेंट कूत्या थैलासेमिया बेमार यह बचस एंडस तान आसान कि 40-30 पॉइंट 60 पॉइंट लगान हानल जनान तिम खतर कूता ब्लड लगान तथ मे बाजे त्रा पेशेंटस अति वथान चालान तो तम वज यह तम वज पे तम अन नफरी ब्रो तो सह मद्देनजर थोस ग इंसानस तर कह ग्रुप मे खुदा वन कर ब्लड ग्रुप दितमुत। तो आपको ये बताया कि शबीर हुसैन खाकी जो है इनका ब्लड ग्रुप वो रेयर है, क्योंकि लोगों को आमतौर पर वो उस ब्लड ग्रुप में खून का अतिया नहीं मिलता है। इनका ब्लड ग्रुप जो है वो ओ नेगेटिव है और आमतौर पर ओ नेगेटिव के लोग जो होते हैं वो बहुत कम होते हैं, इसलिए उनका खून का अतिया मिलना बहुत कम होता है। और ओ नेगेटिव के जो पेशेंट्स और जो बीमार होते हैं उनकी आखिरी उम्मीद और किरण जो होती है, क्योंकि ब्लड बैंक्स में भी ओ नेगेटिव का जो खून है उसकी मिकदार है वो बहुत कम होती है और उनकी नजर रजाकाराना तौर पर अतिया देने वालों पर होती है। और शबीर हुसैन खाकी और मैं एक है। हाँ शबीर साहब ओ नेगेटिव मतलब ओ नेगेटिव बी नेगेटिव ए बी नेगेटिव ये बे ब्लड ग्रुप हर कस इंसान लिखित खासकर सह चाहे सह आम इंसान तो बे इंसान बचाव सोरे जिंदगी क्योंकि अके पॉइंट सोर नफर बचान यह आम नफरन पाई क्या सेल वेल नान तम बचान नफर तो आज माशाअल्लाह क्या अंजुमन टकन लारकन शान कश्मीर अंजुमन ब्लड डोनर्स बाकी तो तथ में रेड ब्लड यम रेड ब्लड माहिर अत में सिर्फ सीनियर वॉलंटियर्स यमो जन आज ब्रो 40 वरी स्टार्ट कर तथ में तम नफर
تو تمن پی اس کم وقت کیا کر زن یہ سہلاب کہ حالات وچ تر مز تہ لوگ بلڈ بنیل گو تر مز تہ لوگ بلڈ ایکسیڈنٹ روزان گژھان تمہ خاطر اخبارس مز تہ کالم آسان مانی سٹنٹ ستھ زیادہ بلڈ لگان کینسر پیشنٹن تہ اگر نہ کیمپ آسان تو کیمپو وغیرہ ہیٚکہِ نہٕ انسان بچت کی ہسپتالس ضروری بلڈ ڈونیشن کر 40 ؤری برونٛٹھ ییٚمہِ ساتہٕ والنٹیرلی لوگ تۄہہِ یہِ بلڈ دیُن تمہِ ساتہٕ آز کۭژاہ فرق چھِ تۄہہِ باسان چوٗنٛکہِ تمہِ ساتہٕ اوس نہٕ زیادٕ لُکھ تہِ ٲسۍ نہٕ زیادٕ ڈونر تہِ ٲسۍ نہٕ زیادٕ کینٛہہ آز چھِ زیادٕ ڈونر تہِ تمہِ ساتہٕ اوس نہٕ زیادٕ اتھ متعلق معلوٗمات تہِ ٲسۍ نہٕ کِہیٖنۍ ایجوکیشن تہِ ٲس نہٕ اتھ متعلق کِہیٖنۍ کہِ یُس ڈونر چھُ امہِ سۭتۍ چھُ بچان باقین ہُنٛد جان یا آز خود چھُ تٔمِس تہِ اکھ ثواب مِلان بیٚیہِ تُہُنٛد خوٗن تہِ چھُ رِفریش گژھان یِتھ کٔنۍ أسۍ ڈاکٹر صٲب ونان چھِ اگر تِم دۄنوَے وقت موازنہٕ دۄنوٕنی وقتن ہُنٛد موازنہٕ کرو آز برونٛٹھ 40 ؤری 1960 تہٕ 2024 تۄہہِ چھا باسان بلڈ ڈونر تہِ چھِ یا پیشنٹس چھِ یا تِہنٛدۍ تیمہ دار چھِ آسان تِمن آیہِ فرق تِمن آیہِ سہوٗلیت اتھ منٛز اتھ چھِ زٕ چیٖز کینٛہہ ڈونر چھِ فیشن ڈونرز فیشن ڈونرز مینٕز کیاہ چھُ تِم چھِ کٲنٛسہِ اِنسانس بلڈ دِوان سُہ چھُ کھالان یہِ تہٕ یۄس زن میٲنۍ زندگی چھِ روٗزمٕژ اگر اسہِ کٲنٛسہِ دیُت تہِ اسہِ کوٚر نہٕ تتھ فیملی سۭتۍ وُچھ اسہِ تہِ مگر اسہِ کوٚر نہٕ سُہ پتہٕ کُنہِ تہِ وِزِ سُہ چھُنہٕ ضروٗرت کینٛہہ کیونکہِ خۄدا ونہِ کریٖم چھُ ونان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پانہٕ تہِ ونان کہِ اگر ییٚمہِ اَتھٕ دِیِو ییٚمہِ اَتھٕ مہ تھٲیِو پاے سُے مدِ نظر تھٲیِتھ چھُ اسہِ تھاوُن بلڈ ڈونیشن تہِ کہِ بلڈ ڈونیشن تہِ چھُ سۄے چیٖز یۄس زن خۄدا ونہِ کریٖمنٕے دِژمٕژ چھِ تہٕ تٔمسٕے تانۍ چھُ نیُن انشاء اللہ امید چھِ 2 ہتھ تانۍ کرو پننہِ زندگی منٛز تہٕ پکان چھِ تمہِ خٲطرٕ کاروان تہٕ بیٚیہِ یِم زن گُزرے بلڈ ڈونر تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُس بہٕ اکھ مان ژٕ یژھان کہِ ہر ؤری گژھِ تِہُنٛد یاداشت روزٕنۍ تہٕ بیٚیہِ گوٚو بیٛاکھ چیٖزا اکھ کہِ اَپُز تہِ چھِ کینٛہہ ڈونر یِوان اَسہِ حظ دیُت یوٗتاہ یِم زن اَسہِ وٕچھ گریٹر کشمیٖرس تہِ آرٹِکل واریاہن جاین تہِ وٕچھ اَسہِ آرٹِکل تِمو تہٕ تِمو چھُنہٕ آسان کِہیٖنۍ کوٚرمُت زٔمیٖنی سطحس پٮ۪ٹھ مگر بدقٕسمتی کہِ تُہنٛدِ رِپورٹ آسنہٕ موٗجوٗب یا باقٕے یِمن ؤنۍتو تُہۍ زانٛہہ تُہنٛز صنعت چھا تتھ مُتعلق یِم چھا ییٚمہِ وِزِ نہٕ تِم آسان چھِ کٲمٕے کٔرمٕژ تِم چھِ کھالان تہٕ وٕنہِ تہٕ بہٕ چھُس تتھ منٛز تُہُنٛد تہِ شُکر گُزار بِلال صٲب تۄہہِ کوٚروٕ واریاہن کیمپن پٮ۪ٹھ بَژارِ خۄد وٕچھِو تۄہہِ کہِ کیاہ چھُ گژھان بلڈ ڈونیشن بلڈ ڈونیشن چھُ سُہ چیٖز کہِ یُس زن خۄدا ونہِ کریٖم سُنٛدُے دیُن چھُ میون سرکٲری سطحس پٮ۪ٹھ کیٚنٛہہ حوصلہٕ افزٲیی گژھان یا تتھ گژھِ آسٕنۍ میانہِ حسابہٕ گژھِ تتھ سُفٲرِش آسٕنۍ یا گژھِ پارلِمنٹ ممبر یا گژھِ تتھ ڈی سی وی سی ایک چیز ہے کہ جو اس سے پہلے ڈی سی تھا وہ مجھے بہت عزت کرتا تھا تو اس بارے میں وہ بہت سنجیدہ اوور آل اگر أسۍ وٕچھو بلڈ ڈونر چھِ واریاہ مطلب تُہۍ تہِ چھِو تُہُنٛد رفیٖق چھِ ہمدرد چھِ یا تُہنٛدٮ۪ن نظرن منٛز چھُ اڑیو چھُ زیادٕ دیُتمُت اڑیو چھُ کم دیُتمُت مِل جُملہ چھا کانٛہہ ڈِمانڈ یِمن یا کانٛہہ معاملہٕ یا مسلہٕ سُہ یہِ یژھان چھِ کہِ یہِ گٔژھ انتظامیہ حل کرٕنۍ سو دیٹ کہِ یہِ گژھِ سموٗتھ آرام سان انتظامیہ چھُ اگر مےٚ تہِ کرے ییٖژاہ کٲم یا بیٚیہِ میٲنۍ دوستن کرے یہِ کٲم تِہنٛدِ خٲطرٕ گٔژھ اکھ توتہِ میلٕنۍ کم سے کم اگر نہٕ کِہیٖنۍ تہِ میلیکھ تہٕ بی پی ایل چینجی تہِ گٔژھکھ روز یِمن نہٕ سٔروِس تہِ چھِ یِم اکھ موٚزوٗر پیش انسان چھِ تۄپتہٕ تھٲوٕکھ بلڈ ڈونیشن زِنٛدٕ تِہنٛدِ خٲطرٕ چھُنہٕ گورمینٹس کانٛہہ تہِ کہِ ییٚلہِ مےٚ پانہٕ 3 لٹہِ تِمن لیوٚکھ تہِ وعدٕ تہِ کٔرِکھ سٮ۪ٹھاہ تہٕ نٔتیٖجہٕ ییٚتِچ یۄس زن کٲم چھنہ زٔمیٖنی سطحس پٮ۪ٹھ سۄ چھِ نیٚبرِم کھۄتہٕ واریاہ کمزور نیٚبرٕ چھُ اکھ چیٖز گژھان کہِ نیٚبرٕ چھُ یِمن بنان سُپانسر یِمن بلڈ ڈونر ییٚتہِ چھِنہٕ سُپانسر کِہیٖنۍ نہ نہ بہٕ چھُس یژھان اگر گریٹر کشمیٖر عظما اتھ منٛز پہل کرِ کہِ اکھ اِوینٹ کرِ یا اکھ یِمن خٲطرٕ کینٛہہ تیُتھ سکیٖما کرنایہِ یۄس زن بلڈ ڈونر ایپرِشیٹ کُس آسہِ تِہنٛدِ خٲطرٕ تہِ گژھِ اکھ عزت دٲری تہٕ تِمن تہِ میلہِ حوصلہٕ اکھ کیونکہِ وٕنکیٚس چھُ گریٹر کشمیٖر تہٕ کشمیٖر عظما واریاہ برونٛہہ تہٕ تمہِ سببہٕ چھُ مےٚ باسان کہِ یِمن چھِ ڈونرن امہِ سۭتۍ میلان اکھ حوصلہٕ افزٲیی کہِ اگر تِم تہِ ایپرِشیٹ پننہِ حصہٕ کرن تہٕ بیٚیہِ گورمینٹس تہِ ونان کہِ 30 رۄپیہِ کیاہ یی وٕنکیٚس اگر ریفریجمنٹ چھُ 30 رۄپین منٛز کیاہ یی یِم آیڈنٹی کارڈ یِمن تُہنٛد مُطالبہٕ اوس ریڈ کراسس بہٕ چھُس ریڈ کراسس لایف ممبر تۄہہِ تُلوٕ یہِ سوال بِلال صٲب ریڈ کراس چھُنہٕ یہِ دِلہِ منٛز ریڈ کراس تہِ چھُنہٕ ییٚتہِ کشمیٖرس منٛز بہٕ کتہِ گژھٕ ییٚتہِ پٮ۪ٹھ جوٚم جنرل سیکرٹریس سمکھنہٕ خٲطرٕ تہٕ ییٚتٮ۪تھ چھُو تۄہہِ ہسپتال تُہۍ وٕچھتو تتھ چھا وٕنیُک تام دوٚیِم پوہر آمُت کھالنہٕ یا سُہ گوٚوا چالوٗ اگر تتٮ۪تھ بٮ۪مار بچہِ سُہ چھُنہٕ میانہِ تہٕ چانہِ خٲطرٕ کینٛہہ سُہ چھُ اکھ انسٲنیت کاز کہِ ریڈ کراس چھُ وٲرلڈ وار یِوان ماننہٕ مگر کشمیٖرس منٛز چھُنہٕ ریڈ کراسُک تیٖژاہ فینکشن کینٛہہ یہِ چھُ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریٹر یِوان کیونکہِ ڈسٹرکٹ چیئرمین چھُ آسان
DC. नाज़रीन को ये भी बताते चले कि शबीर हुसैन खाकी पेशे से एक दस्तकार है, जो पेपर पोशी के मारूफ दस्तकार है, और अपनी जो रोजी रोटी है वो उसी से कमाते हैं। लेकिन जो इनके सिर पे जो जुनून है, जो रज़ाकाराना तौर पर खून का अतिया देने के लिए गुज़िश्ता 44 वर्षों से वो आज भी सर चढ़ के बोलता है, और आज भी उनका जुनून अभी है वो सरद नहीं हुआ है। आज भी ये लोगों को मोटिवेट करते हैं, आज भी ये लोगों को इस जानिब तरगीब देते हैं कि वो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों की जान बचाए, ज़्यादा से ज़्यादा वो खून का अतिया पेश करे। तो इवन तो मैं शबीर साहब तुहद पैगाम गो तुम कित मोटिवेट करा नए जनरेशन कि तुम पज खून दिन बेमार बचावन अत खतर शक गसा कुन जमीनी सतह पे जमीनी सतह पे कुरान काफी तो बे वुचान अकिस मेन जनरेशन तथ मे खुदा सवाल तम नफर तमो पान गो नारे दार मज तम अद करान तम मोटिवेट बे तम अपोज मोटिवेट तम करान कि तम पज पे तम जमीनी सतह पे करान ये तम डॉक्टर अनान या कुन हस्पताल हेवान मदद तम सह तो खुदा कर सहाफियस मगफिरत ये जन अत मज हेचन तो तिहस तम दर दुनिया बसान ब्रोह खुद अगर वो ब्रोह खुद आज खून जरूरत ज्यादा अवेयरनेस काफी मगर ये चीज जरूरत जरूरत बढ़े जरूरत बढ़ाने कि जन गाँव मज मदरस ब्लड बैंक तम ग फुल फ्लेज ब्लड बैंक यह सन 50 पॉइंटन पे गाँव अकिस मज रोजन बीरवस मज कुटवास मज 50 पॉइंटन पे ग हॉस्पिटल कि कम से कम ग 5 तान 2 हथ तान ब्लड बैंक सही रोजन यह जन मान कुटवा राजौरी पहुँच ये खतर तह सोन पैगाम कि जन 50 पॉइंट डायरेक्ट हेल्थ सर्विस मदरस ब्लड बैंक तम बदल गो फुल फ्लेज ब्लड बैंक मे वन ये सात कॉल चूंकि ब्रोह टीवीस पे ऐलान गसान अखबार नीरान तथ मज ताखिर तक तो बाज़ावकात क्या तमिस मरीज तमिस मौत आज फोन आज मोबाइल आज सोशल मीडिया मुख्तलिफ प्लेटफार्म यम तुम फिक्र तरान गोडनिच रिएक्शन क्या गोडनिक रिएक्शन नश कि यह सही कि ना मिसाल तुम पी हस्पताल मज क्या क्योंकि अगर सह सही लगो तथनस ब्लड बैंकस फोन कि अच्छा यह पेशेंट यह वाक़ ये बेडस पे या अमिस तो तथ वजह मज कह नफर तरान अपोज त्या मुसीबत वनकस गुत बह जन त्रो फार्म सह तुलान ब्या खालान मे दुत तम चीज मद्देनजर थो सिपलिट यह थोमुत कि तोत पान हर दह दिवान 2 घंटे 1 घंटे हॉस्पिटल तुम पान मान मुख्तलिफ जायन मज वुचमुत पान करान वेरीफाई तुथ बास कह तमिस खतर अच्छा मैं वो तुम जिंदगी में कह युथ वाक़ आमुत दामा सैद मौसमी हालात या मजमूई सूरत हाल यपर आई फोन कॉल तो बिस्तरस पे पेशेंट अम पे मतलब तुहस दिमागस वो तजब बह नेरा कि ना नेर युथ वाक़ पेश गुलाम नबी आज़ाद वज़ीर आला तिमन दोहन सह वाक़ क्या गोमुत तो सोवर पे मे नेरुन पैदल सह गो मे सठा मुश्किल सारी खुद हेचनो मे पे कोरोनस मज यह गो कि तथ मज तम वक्त डिविजनल कमिश्नर पता 2 पे तथ मज कर तम सच मे वाह कि यम मोल औलाद तरान मलिस अति तो पान चलान तो तथ मज मे वाह कि यह पज पे खुदा वंद करीमन और जनाब रसूलुल्लाह क्या गाड़ गिफ्ट दुतमुत कि अम खतर पन नेटवर्क बाज़ावकात अगर दूर पे कॉल यी तुम सह नेटवर्क इस्तेमाल करान तम इलाकस नजदीकस यम जन ये वनकस तहसील नज़ीम अंजुमन ब्लड डोनरन हज तम सठा वारिया मगर कह जमीनी सतह पे कह 10 तथ मज जन बिल्कुल बेहतरीन तो अफजल अच्छा आखिरस पे वो कि तुम पैगाम क्या दोस पे क्या पैगाम डोनरन खतर आम लुकन खतर तो सरकार गड आज अजुक दह तम सुन वन यम जन ब्लड ग्रुप एजाद कर्मित तो दम कत सन यह कि हर घर मज गह ब्लड डोनर रोजन कुन त वज तैयार क्योंकि कश्मीर बुनिल इलाक तो अमि खतर एक्सीडेंटल केस दोहस गसान
تو اخ نفر گژھِ فی گھرٕ منٛز بلڈ ڈونر نیرُن یِہوٚے چھِ سٲنۍ مسیج انتظامیہ سے کہاں میسج انتظامیہ چھِ یہِ مسیج کہِ بلڈ ڈونر خٲطرٕ تہِ گژھِ اکھ یہِ یُن مناونہٕ کہِ سکیٖم کانٛہہ نتہٕ کانٛہہ ییٚمہِ سۭتۍ تِہنٛز زندگی تہِ پگاہ بہتر اور افضل روزِ. ناظرین یہ تھے شبیر حسین خاکی اور رضاکارانہ طور پر انہوں نے اب تک ان کا دعویٰ ہے کہ انہوں نے 189 خون کے پوائنٹ دیے ہیں جو واقعی اپنے آپ میں ایک بات ہے, اپنے آپ میں ایک ریکارڈ ہے. اور بلڈ بردر کے نام سے مشہور شبیر حسین خاکی کسی تعارف کے محتاج نہیں ہے. انہیں ہر ایک ہسپتال, ہر ایک دواخانے اور ہر ایک طبی خانے میں جانا جاتا ہے کیونکہ اکثر یہ انہی طبی خانوں میں پہنچ جاتے ہیں جہاں پہ لوگ بستر مرگ پر ہوتے ہیں اور وہ خون کے ایک پوائنٹ کے طلبگار ہوتے ہیں کہ آخر کون مسیحا انہیں آئے گا اور وہ انہیں خون کا پوائنٹ دے کے ان کی زندگی بچائے گا. ان کے تیمارداروں کے لیے ایک فرشتے سے کم نہیں ہے. انشاءاللہ ملتے ہیں کسی ایک اور ایسی شخصیت کے ساتھ, تب تک بلال فرقانی کو دیجیے اجازت.